ज़बूर 31 की 10वीं आयत के अंदर यूं लिखा हुआ है, क्योंकि मेरी जान गम में और मेरी उम्र कराहने में फना हुई, मेरा जोर मेरी बदकारी के बायस से जाता रहा, मेरी हड्डियां खुल गईं। पाकलम के पढ़े और सुने जाने से खुदा हम सबको बरकत बख्शे, आमीन। दाऊद यहाँ पर क्या कह रहा है कि मेरा जोर मेरी बदकारी के बायस से क्या हुआ, जाता रहा और मेरी हड्डियां खुल गईं। मेरा जोर को कहा जा रहा है स्ट्रेंथ, उसकी पावर, उसकी फोर्स, उसकी सिक्योरिटी, उसके फख्र करने की जगह। बाइबल कह रही है कि उसका जोर उसकी बदकारी के बायस से क्या हो गया, खत्म हो गया और उसकी हड्डियां क्या हो गई, खुल गई, आमीन। जब हमारी जिंदगी के अंदर गुनाह होगा, बदी होगी, तो हमारी जिंदगी के अंदर सबसे पहले जो चीज खत्म होगी वो जोर खत्म होगा। जोर कौन सा, रूहानी जोर खत्म होगा। हमारा दिल नहीं चाहेगा दुआ करने को, हमारा दिल नहीं चाहेगा कलाम पढ़ने को, हमें कलाम की समझ नहीं आएगी, क्योंकि आपको रूहानी बनने के लिए, आपको आत्मिक होने के लिए, आपको खुदा में आने के लिए आपको जोर की जरूरत है। लेकिन जब शैतान आपका जोर गुनाह में खत्म कर चुका होगा तो आपको आत्मिक चीजों की समझ नहीं आएगी, रूहानी चीजों की समझ नहीं आएगी। इसलिए दाऊद कह रहा है मेरा जोर मेरी बदकारी के बायस से क्या हो गया, खत्म हो गया और मेरी हड्डियां क्या हो गई, खुल गई। हड्डियां खुल जाने के बाद हड्डियों से क्या होता है, पूरा जिस्म जुड़ा रहता है, पवस्थ रहता है और चल सकता है एक जगह से दूसरी जगह। जब इंसान का जोर टूट जाता है, जब इंसान का जोर खत्म हो जाता है, तो रूहानी आलम के अंदर वो एक जगह खड़ा हो जाता है, वो एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर सकता, वो जा नहीं सकता। आप आज चेक कीजिए कि आपका जोर बदकारी के बायस से खत्म तो नहीं हो गया। आज चेक करें आप अपनी लाइफ को, क्या मेरा जोर मेरी गुनाह के सबब से, झूठ बोलने के सबब से, मक्कारी खेलने के सबब से खत्म तो नहीं हो गया। अगर आप दिन में कोई गुनाह भी नहीं करते, लेकिन अगर आप दुआ नहीं करते तो आप फिर भी गुनाह करते हैं, कि दुआ ना करना गुनाह है। ज़बूर 29 उसकी पहली 11 आयत में लिखा हुआ है, ज़बूर 29, पहले हमने 31 पढ़ा, अब 29 पढ़ेंगे। अब जोर देता कौन है, ज़बूर 29 उसकी 11 आयत में लिखा हुआ है, अब खुदा अपनी उम्मत को जोर बख्शेगा, खुदा अपनी उम्मत को सलामती की बरकत देगा। अब जोर जो है ये खुदा की तरफ से है, ताकत जो है ये खुदा की तरफ से है। जब हमारे अंदर जोर नहीं होगा तो शैतान हमारे ऊपर फतह पाएगा, गुनाह हम पर फतह पाएगा। जब हमारे अंदर रूहानी जोश में जोर नहीं होगा तो हम शैतान की बात को इजीली अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि वो हमसे क्या चाहता है। शैतान जो चाहेगा हम वो ही करते रहेंगे और हमारी जिंदगी से वो जोर को खत्म करता चला जाएगा, हमारी जिंदगी में बेइत्मीनानी आती जाएगी। आज अगर बाइबल कहती खुदा अपनी उम्मत को क्या बख्शेगा, जोर बख्शेगा, खुदा अपनी उम्मत को जोर बख्शेगा, मतलब जोर खुदा की दी हुई बरकत है। चाहे इस जोर को आप बदी में इस्तेमाल करें, चाहे इस जोर को आप शैतान के कामों को खत्म करने के लिए इस्तेमाल करें, फैसला आपका है। हालेलुया। कुछ लोग कहते हैं हमसे दुआ नहीं हो पाती, हमसे रोजा नहीं रखा जाता, हम जब खुदा के कलाम पर चलते तो हमारी जिंदगी के अंदर ये मुश्किलात शुरू हो जाती, हमारे घर में लड़ाई शुरू हो जाती, हमारे घर में जब सेवा में आते हैं तो ये प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, मुझे ये बीमारी लगना जाती है, मुझे ये एलर्जी हो जाती है, मुझे एक प्रॉब्लम हो जाती है। तो आज खुदा आपको कहता है कि आपका जोर शैतान के कामों को खत्म करने में लगना चाहिए। जब जोर पूरी तरह पे खत्म करने में लग जाएगा शैतान के काम हो तो आप फतह पाएंगे, आमीन। जोर किसकी भी दी हुई बरकत है, खुदा की दी हुई बरकत है। अब इस जोर से आपने क्या करना है, खत्म, गुनाह को खत्म करना है, गुनाह पे फतह पानी है। क़ज़ात की किताब 16 बाब उसकी 28 आयत और 29 और 30 आयत में आपके लिए पढ़ूंगा। क़ज़ात की किताब जहां पे समसून की कहानी हमें मिलती है। क़ज़ात की किताब 16 बाब की 28 और 29 आयत, 28 और 29 आयत में यूं लिखा हुआ है, तब समसून ने खुदावन से फरियाद की और कहा, आए मालिक खुदा, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, मुझे याद कर, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ, आए खुदा फक इस दफा और तू मुझे जोर बख्श दे ताकि मैं यकबारी की फलस्तीनियों से अपनी दोनों आंखों का बदला लूं। यहाँ पर समसून को जब जोर दिया गया, तो इस जोर से उसने क्या फायदा उठाया, इस जोर से उसने एक जबड़े की हड्डी से, गधे की जबड़े की हड्डी से 1000 फलस्तीनियों को मारा।
اس نے اس زور کے بلبوتے کے اوپر شیر کو مارا، اس نے اسی زور کے بلبوتے کے اوپر 300 لومڑیوں کی دموں کو ملا دیا اور ان کو چھوڑ دیا بستی کے اندر، وہ جل جائیں، وہ جلا ڈالے۔ اس نے بدلہ لیا اپنی شرمندگی کا، اپنی بدنامی کا۔ اس دور کے اندر بھی اپنی شرمندگی اور بدنامی کا بدلہ لینا آگ سے ہوتا تھا، اور آج کے دور میں ہمیں آتمک آگ چاہیے۔ اپنی شرمندگی کو، اپنی انسلٹ کو، اپنی بےزتی کو ختم کرنے کے لیے ہمیں روحانی آگ کی ضرورت ہے۔ اگر ہم روحانی آگ میں نہیں ہوں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر شیطان ہماری زندگی کے اوپر اٹیک کرے گا اور شیطان ہمیں انسلٹ دے گا۔ سمسون نے لومڑیوں کی دمیں آپس سے باندھی، بیچ میں مشرق لگا کر چھوڑ دیا تاکہ وہ کھلے کھیتوں کو کیا کرے؟ برباد کرے، کھڑی فصل کو برباد کرے۔ اور اس نے اپنی انسلٹ کا کیا لیا تھا؟ بدلہ لیا تھا سمسون نے۔ اگر آپ بھی اپنی غربت سے آزاد ہونا چاہتے ہو، تندرستی سے آزاد ہونا چاہتے ہو، تو آپ اپنی بیماریوں سے، پدروں سے آزاد ہونا چاہتے ہو، تو رولس کی آگ ہی ہے جو آپ کو آزاد کر سکتی ہے۔ آمین۔ سمسون کی آنکھیں نکال دی گئی۔ سمسون کا لوگ تماشا دیکھ رہے ہیں کیونکہ اس نے اپنا زور بدکاری میں استعمال کیا، دلیلہ کی بات سننے میں استعمال کیا۔ جب دلیلہ کی بات سننے میں استعمال کیا، آنکھیں نکل گئی، بال کٹ گئے، اور لوگ اس کا تماشا بندروں کی طرح دیکھ رہے ہیں، ریچھوں کی طرح دیکھ رہے ہیں۔ اسے تماشا گاہ کے اندر ایک تماشا بنا دیا گیا ہے سمسون کو۔ جب ہم اپنا زور گناہ میں استعمال کرتے ہیں تو شیطان ہمارے فیوچر کو تماشا بناتا ہے، ہماری اٹھنے اور بیٹھنے کو، خاندان کو، ہمارے عزت کو، ہمارے روب اور دلدلے کو وہ تماشا بناتا ہے۔ تو آپ کو اپنا زور شیطان کے کام کو ختم کرنے میں لگانا ہے، نہ کہ اپنا ہی فیوچر اپنے ہاتھوں سے برباد کرنے میں لگانا ہے۔ یہاں پر سمسون خدا سے زور مانگ رہا ہے اور 2 پلرز کے اندر کھڑا ہوا ہے، جس میں پورا محل، پورا دربار وہاں پر مطلب کہ اس کے مضبوط ستونوں کے بلبوتے پہ کھڑا ہوا تھا۔ بہت سے تماشاگان موجود تھے اور سمسون نے خدا سے دعا کی مجھے زور دیا جائے، لیکن آگے لکھا ہوا ہے 29ویں آیت کے اندر، سمسون دونوں درمیانی ستونوں کو جن پر گھر قائم تھا پکڑ کر ایک پر دائیں ہاتھ سے دوسرے پر بائیں ہاتھ سے زور لگایا۔ سمسون کہنے لگا فلسطینیوں کے ساتھ مجھے بھی مرنا ہی ہے۔ سو وہ اپنے سارے زور سے جھڑکا اور گھر ان سرداروں اور سب لوگوں پر جو اس میں تھے گر پڑا۔ بس وہ مردے جن کو اس نے اپنے مرتے دم مارا ان سے بھی زیادہ تھے جن کو اس نے جیتے جی قتل کیا۔ یہاں پر آپ دیکھیں سمسون کہہ رہا ہے میں نے اپنا زور خدا کے کاموں میں استعمال نہیں کیا، میں نے اپنا زور کس میں استعمال کیا؟ بدی میں استعمال کیا، جس کے سبب سے مجھے بھی مرنا پڑے گا۔ لیکن آج خدا کا آتما آپ کو کہتا ہے کہ آپ اپنا زور شیطان کے کاموں میں استعمال کرنا پڑے گا، آپ کو شیطان کے کام کو تباہ کرنے کے لیے استعمال کرنا پڑے گا، اور آپ کا زور پڑے گا اور آپ جئیں گے یسوع مسیح کے زندہ نام سے۔ خدا کا آتما آج آپ کو کہتا ہے کہ سمسون نے زور لگایا اور کیا کر دیا؟ اس محل کو گرا دیا، لیکن اس زور میں زور کس نے بخشا تھا؟ خدا نے بخشا تھا۔ اگر وہ زور خدا نہیں بخشتا، وہ اپنی طاقت سے ایک پتھر تک ہلا نہیں سکتا تھا۔ آپ کو خدا آج زور دیتا ہے کہ آپ اپنے باپ دادا کی لعنتوں سے اوپر فتح پائیں، آپ اپنی بیماریوں کے اوپر فتح پائیں، آپ اپنی شرمندگیوں کے اوپر فتح پائیں۔ لیکن ہم اپنا زور کہاں ضائع کر رہے ہیں؟ ہم اپنا زور ٹی وی دیکھنے میں ضائع کر رہے ہیں، ہم اپنا زور فیس بک چلانے میں ضائع کر رہے ہیں، ہم اپنا زور آرام کرنے میں ضائع کر رہے ہیں، ہم اپنا زور دوسروں کی برائیاں کرنے میں ضائع کر رہے ہیں، ہم اپنا زور گھور گھر کے کاموں کو کرنے میں استعمال کر رہے ہیں، نہ کہ شیطان کی اور اس کی یوجناؤں کو ختم کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ خدا زور تو بخش دے گا، لیکن وہ شرمندگی کیسے ختم ہوگی؟ جب اس زور کو صحیح جگہ پر ہم یوز کریں گے، اس فورس کو، اس پاور کو، اس اتھارٹی کو صحیح جگہ پر یوز کریں گے۔ آمین، ہاللویا۔ آج میں آپ کو ایک اور چیز بتانا چاہتا ہوں، وہ ایک اور چیز یہ ہے کہ خدا لوگوں کو کہتا ہے کہ کوٹری میں جا کے دعا کر، لیکن لوگ جا کر کہاں دعا کر رہے ہیں؟ آج کل فیس بک کے اوپر دعا کرتے ہیں۔ لوگ جتاتے ہیں کہ ہم بہت دعا کرنے والے ہیں، بہت ہمارے سے بدرویں نکلتی ہیں، بہت بیماریاں، بہت ہیلنگ ہوتی ہے، لیکن حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ خدا کہتا ہے کوٹری میں جا کے دعا کر، وہ کہاں جا کے دعا کر رہے ہیں؟ فیس بک کے اوپر دعا کر رہے ہیں۔ اگر آپ کی پریئر کم ہے، خدمت کرنے آپ کی زیادہ ہے، اور آپ کی خدمت زیادہ ہے اور پریئر کم ہے، آپ کی خدمت نان افیکٹو ہوگی، زور سے خالی ہوگی۔ آپ کی پریئر زیادہ ہونی چاہیے بامقابل آپ کی خدمت۔
اگر آپ کی خدمت زیادہ ہے اور پریئر کم ہے تو آپ فتح مند انسان نہیں ہیں۔ شیطان آپ سے نہیں ڈرے گا، شیطان آپ کے اوپر اٹیک کرے گا، وہ زناکاری کے اٹیکس کو لے کر آئے گا، وہ فضول خرچیوں کو اٹیکس کو لے کر آئے گا، وہ رانگ ڈیسیژنز کو لے کر آئے گا آپ کی لائف کے اندر۔ آپ کو شیطان کی آواز کو پرکھنے کی سمجھ نہیں ملے گی، کیونکہ خدا شارپنس آپ کی خدمت میں نہیں، آپ کی پریئر میں بڑھاتا ہے۔ آپ کی روحانی شارپنس کی میں بات کر رہا ہوں۔ خدا آپ کو وزڈم خدمت کے اندر نہیں، آپ کو پریئر کے اندر دیتا ہے، اس کے ساتھ رابطے میں دیتا ہے۔ آپ خدمت بغیر پریئر کے بھی کر سکتے ہو، لیکن پریئر اگر آپ پریئرفل ہو تو آپ خدمت لازمی کرو گے۔ لیکن میں نے کہا آپ خدمت بغیر دعا کے بھی کر سکتے ہو۔ کوئی آدمی روز بیگ پکڑے اور چلا جائے کلام سنانے کے لیے، دعا نہ کرے، لوگوں کو کیا پتا کہ دعا گھر میں کرتا ہے یا نہیں۔ آپ کو آج خدا کا آتما کہتا ہے، سب خادمین کو، سب ایمانداروں کو، کہ آپ کو فیس بک پہ دعا نہیں کرنی، کوٹری میں دعا کرنی ہے، کیونکہ خدا کے کلام کے مطابق ہے۔ ہر چیز فیس بک پہ ڈالنے کی ضرورت نہیں، آپ خدا کے قدموں میں ہر چیز کو رکھو، خدا آپ کو آنسر بیسٹ دے گا اور آپ کے کلام کا اثر بھی لوگوں کی زندگی کے اندر ہوگا۔ آمین۔ یسوع مسیح سے اس کے شاگردان پوچھا، ہمیں باپ کو دکھا۔ یسوع مسیح نے انہیں بولا کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا۔ یسوع مسیح یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ جو میرا یہوہ باپ مجھے کہتا ہے، منع کرتا ہے، وہ میں نہیں کرتا۔ جو میرا یہوہ خدا مجھے کہتا ہے کر، وہ میں کرتا ہوں۔ میں اس کی ہاں میں ہاں ملاتا ہوں، میں اس کی نہ میں نہ ملاتا ہوں، میں اس کی باتوں پہ شک نہیں کرتا۔ آج آپ چیک کیجئے کہ آپ کا مینٹر آپ کو بولے کہ یہاں سے الگ ہو جاؤ، یہاں سے سیپریٹ ہو جاؤ۔ ہم 100 دفعہ سوچتے ہیں کہ ہمارے مینٹر کو پتا نہیں کہ ہمارے کھانے پینے کا ذریعہ یہ ہے، ہمارے رہنے پینے کا ذریعہ یہ ہے، وہ خود تو کہیں اور ہیں اور ہمیں یہاں پہ بول رہے ہیں ڈسکنیکٹ ہو جاؤ، یہاں سے الگ ہو جاؤ۔ آپ اپنے مینٹر کے ساتھ متفق نہیں ہیں، آپ کے اندر آپ کے مینٹر کا مسا بھی نظر نہیں آ سکتا۔ کل میں ایک اپنے اسپیشل سن سے بات کر رہا تھا، اسے میں نے ایک بات بولی، وہ کہتا ہے ہر ایک کو خدا علیحدہ علیحدہ یوز کر رہا ہے، کس کو فیس بک پہ۔ میں نے کہا ادھر آؤ، تم غلط بول رہے ہو، میں تمہیں منع کر رہا ہوں کہ فیس بک پہ دعا نہیں بلکہ کوٹری میں دعا ہونی چاہیے۔ تم کہہ رہے ہیں کسی کو فیس بک پہ سامرتھ۔ میں کہا تم میری باتوں سے متفق نہیں ہو، تم ریبیوک کر رہے ہو میری باتوں کو۔ خدا تمہیں گائیڈ نہیں کر سکتا، خدا تمہیں رہنمائی نہیں کر سکتا، کیونکہ تم میری رویا کے ساتھ، میرے مائنڈ سیٹ کے ساتھ متفق نہیں ہو۔ خدا کبھی بھی تمہیں میری والی انینٹنگ ٹرانسفر نہیں کر سکتا۔ آج خدا آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ اپنے مینٹر کے ساتھ متفق رہیں۔ آپ کو چاہے اس وقت وہ چیز صحیح لگ رہی ہو اور آپ کا مینٹر دور بیٹھا ہو اور وہ گورے نہیں کرو یہ چیز، فوراً علیحدہ ہو جاؤ، چاہے آپ کا اس میں نقصان ہو یا فائدہ ہو، آپ الگ ہو جاؤ، کیونکہ اس میں ہی آپ کی فائدہ اور اس میں آپ کی برکت ہے، کیونکہ مینٹر کی روح آپ کے ساتھ رہتی ہے۔ کچھ لوگوں کو یہ معلوم ہی نہیں ہوتا کہ مینٹر کون ہے ہمارا۔ وہ انڈیا میں کوئی پاسٹر کو دیکھ لیتے ہیں، کسی اور پاسٹر کو سن لیتے ہیں، امریکہ میں کسی اور پاسٹر کو سن لیتے ہیں، وہ ہمارا مینٹر ہے۔ وہ مینٹر نہیں ہے، وہ آپ کو ٹیچ کر رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں آپ کو۔ مینٹر آپ کا وہ ہوتا ہے جو آپ کو گائیڈ کرے، آپ اس سے بات کریں اور وہ آپ کی پرابلم سنیں اور آپ اس سے سولوشن لے سکیں۔ مینٹر کے سامنے کبھی بھی جا کر ہم پروفیٹک ورڈ یوز نہیں کرتے، مینٹر کے سامنے ہم اپنی پرابلم ڈسکس کرتے ہیں۔ اگر آپ کو شیطان گائیڈ کر رہا ہے، یہی ایمانداروں کے اندر ایک میجر ڈیفالٹ ہوتا ہے، وہ جہاں پر پروفیٹک ورڈ یوز کرنے ہوتے ہیں وہاں پہ وہ یوز نہیں کرتے۔ پروفیٹک ورڈز آپ کو لوگوں کے سامنے یوز کرنے، پرسنل لائف میں یوز کرنے، اکیلے میں یوز کرنے اور اپنی پرے میں یوز کرنا ہے۔ مینٹر کے سامنے آپ ہمیشہ اپنی پرابلم لے کے جاؤ گے، وہ مینٹر آپ کو پروفیٹک ورڈ دے گا۔ آپ مینٹر کے سامنے اپنی پرابلم چھپاؤ گے، پروفیٹک ورڈ بولو گے، آپ ایک میجر پرابلم میں پھنس جاؤ گے۔ پرسوں ہماری کلاس تھی تو کلاس میں ایک بردر بولتا ہے، وہ کہتا ہے میں 95% انٹیلیجنٹ ہوں۔ وہ اپنی طرف سے پروفیٹک ورڈ بول رہا تھا کہ وہ نیگیٹو ورڈ اپنے کو بولنا نہیں چاہ رہا تھا، لیکن وہ کلاس سدھرنے کی کلاس تھی۔ اب وہ 95% بیوقوف ہوگا، 100% یہ آپ یاد رکھ لیجیے، کیونکہ آپ کو اپنے مینٹر کے سامنے اپنی غلطی بتانی ہے، اپنی کمی بتانی ہے، تاکہ وہ آپ کو سولوشن بتائے اور آپ کے لیے پرے کرے اور آپ بابرکت بن سکیں۔ ہاللیلویا۔ یہ ایک خاص خدا کا میسج آج آپ لوگوں کے لیے کہ اپنا زور آپ نے کہاں لگانا ہے؟ پرفیکٹ بننے میں۔ اپنا زور آپ نے کہاں لگانا ہے؟ پریئر میں۔ شیطان آپ کو 4 دن گناہ کروا سکتا ہے، لیکن اگر آپ ریگولر گناہ کرتے رہیں تو اس کا مطلب آپ اٹھ نہیں پائیں گے اس گناہ کاری کے گڑھے سے۔
आपके अंदर से एक ऐसी बेचैनी शुरू हो जाएगी जो कि आपको खुदकुशी की तरफ लेके चली जाएगी। आप अपनी जिंदगी से तंग आ जाएंगे। आप कहेंगे मैं मर जाऊं। आप कहेंगे ये जिंदगी में कोई मजा नहीं है, हम कहाँ पाकिस्तान में रह रहे हैं। आप अपने घर को कोसेंगे, हम कहाँ गुर्बत में रह रहे हैं, लोग इतनी अयाशियां करें। तो शैतान आपको आपके ओरिजिनल लाइफ से आपका टेस्ट छीन लेता है, उस निकलने वाली सामर्थ को सोख लेता है। और जब आपको वहां से छुटकारे का कोई उम्मीद नजर नहीं आती तो फिर आप कहते हैं मेरा मर जाना ठीक है, और अपने घर वालों को आप फिर कोसते हैं कि हम कहां पर मौजूद हैं। लेकिन यीशु मसीह उम्मीद है, यीशु मसीह रोशनी है, यीशु मसीह ईमान है। जब आप यीशु मसीह के साथ अपने गुर्बत में भी चलते हैं, आपको यकीन होता है कि आपका यीशु मसीह आपको बेस्ट टाइम के ऊपर ऊंचा करेगा, बेस्ट अपॉर्चुनिटीज को लेकर आएगा, ऐसी चीजों को लेकर आएगा जो कि कभी भी अपने जोर से हासिल नहीं की जा सकती। आमीन। मैं जानता हूं ऐसे बहुत से ईमानदारों को जो कि तंग होते हैं अपनी जिंदगी से। ईमानदारों के बेटियों को जानता हूं, वो अपनी रूहानी लाइफ जीरो से भी पीछे आने के सबब से वो तंग हो जाते हैं कि हम कहां पर जिंदगी गुजारें। हमारा कोई घर नहीं, हमारा कोई छत नहीं, हमारा कोई स्टेटस नहीं, हमारा कोई बैंक बैलेंस नहीं, और हम रेस्टोरेंट में जाते, अच्छे कपड़े नहीं हम पहन रहे, अच्छे हम चीजें डिजर्व नहीं कर पा रहे। क्योंकि जब आपके पास यीशु नहीं होगा, आपको शैतान इसी तरह से शर्मिंदा करेगा, गिराएगा। तो अपनी गुर्बत में भी खुदा को टाइम दो, खुदा के साथ चलो। जब आपके अंदर ईमान कम नहीं होगा तो खुदा आपको ऊंचा करते वक्त भी आपको सोचेगा नहीं, बल्कि टॉप पर लेके जाएगा यीशु मसीह के जिंदा नाम से। आमीन, हालेलुया। आपका जोर आज के बाद आपके दोस्तों के साथ घूमने में जाया नहीं होना चाहिए, आपका जोर प्रेयर में होना चाहिए, लगना चाहिए। जब आपका जोर प्रेयर में होगा, आप रूहानी तरक्की में होंगे, आपकी जिस्मानी तरक्की होना डेफिनेटली श्योर है। आप जानते हैं कि बहुत सी प्रेयर्स खुदा सुनता नहीं, क्योंकि वो प्रेयर्स, वो खुशगवार वाली प्रेयर्स वो करते हैं, जो उन्हें चाहिए वो मांगते हैं। खुदा हमें मिरेकल्स मनी दे, खुदा हमें मिरेकल चीजें दे। मैं मिरेकल्स के खिलाफ नहीं, मौजूदात के खिलाफ नहीं, खुदा देता है। लेकिन खुदा के लोग आप देखो, उन्होंने भी मेहनत की। पतरस मछेरा था, पलूस जो था वो क्या कहते हैं, खेमे सीने का काम करता था। पलूस से बड़ा कौन रसूल हो सकता है। पलूस खुदा से डिवाइन पैसे नहीं मांग रहा, बल्कि मेहनत कर रहा है और खुदा उसे दे रहा है। आज के ईमानदारों ने सिर्फ और सिर्फ सेलिब्रिटी प्रेयर्स को अपने साथ रखा हुआ है, अयाशी वाली प्रेयर्स को रखा हुआ है। खिदमत करेंगे कार आएगी, खिदमत करेंगे बंगला आएगा, खिदमत करेंगे आईफोन आएगा, खिदमत करेंगे डॉलर्स आएंगे, खिदमत करेंगे हमें जगह मिल जाएगी, खिदमत करेंगे तो बाहर चले जाएंगे। ये आज के दौर का मोटिव है, खिदमत करने का। प्रेयर में आने का मोटिव भी यही है लोगों का, प्रेयर करेंगे हमें सारी चीजें मिल जाएंगी। ये आपकी रॉन्ग प्रेयर्स हैं। खुदा देता जरूर है, लेकिन हमें इस इंटेंशन के साथ प्रेयर नहीं करनी। मिरेकल्स मनी, मिरेकल चीजें, ये रॉन्ग प्रेयर्स हैं। खुदा हमें बहुत अच्छी अच्छी गाड़ियां दे, ये रॉन्ग प्रेयर्स है। आप खुदा का काम कर रहे हैं। खुदा का काम क्या है? पाकीज़गी में रहना। खुदा का काम क्या है? गुनाह से दूर रहना। खुदा का काम क्या है? दुआ में रहना। खुदा का काम क्या है? कि उसके कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारना। हम खुदा का काम जो है 100 में से 5% करते हैं, लेकिन अपनी दरखास्तें, अपने दिल की ख्वाहिशात 1000% खुदा के सामने रखते हैं। इस तरह से पूरी नहीं होती ख्वाहिशात। और खुदा अयाशी वाले लोगों को कभी ऊंचा नहीं करता। खुदा ने जब भी ऊंचा किया है, रियली किसी को ऊंचा किया है बाइबल के अंदर, उन लोगों को ऊंचा किया है जो कि खुदा की भूख और प्यास रखते थे। दाऊद को आप देखें, दाऊद ने खुदा से ये नहीं मांगा मुझे बहुत बड़ी किंगडम मिल जाए। दाऊद खुदा के कलाम के मुताबिक चलता रहा, लड़ाइयां लड़ता रहा, और उसने क्या किया? मदद की होगा खुदा की। यीशु मसीह के वंश को, इस यीशु मसीह के तुकम को इस जमीन पर आने में मदद की, उन लोगों को मारा जो कि मसीह लोगों के, बनी सारी कौम के क्या थे? खिलाफ थे। और वो काम करता गया, खुदा उसे बढ़ाता गया। आप आज अपना काम चेक करें, आपकी प्रेयर इफेक्टिव नहीं है। कहते हैं कि हमारी प्रेयर में हमें, मुझे लोग अक्सर फोन करते हैं, हमारी प्रेयर, हम प्रेयर तो हम कर रहे हैं, लेकिन बदबू के अटैक्स भी हो रहे हैं, फलां चीज भी हो रही है। क्या वजह है? आप प्रेयर की, आपके अंदर ताकत नहीं, जोर नहीं है प्रेयर के अंदर, कुव्वत नहीं है प्रेयर के अंदर। मत्ती की इंजील 11 बाब की 12 आयत के अंदर पढ़ूंगा। मत्ती की इंजील 11 बाब की 12 आयत।
मत्ती की इंजील 11वें बाब की 12वीं आयत के अंदर लिखा हुआ है, 11वें बाब की 12वीं आयत मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं, आप इसे सुनेंगे। और यूना बपतिस्मा देने वाले के दिनों से अब तक आसमान की बादशाही में जोर होता रहा है और जोरावर से छीन लेते आए। वे सब नबी और क्योंकि सब नबियों और तौरेत ने यूना तक नबूवत की। लिखा हुआ है जोरावर बादशाही को क्या करते आए, छीन लेते आए हैं। मतलब आप अगर जोरावर हो तो शैतान आपसे आपकी फतह नहीं छीन सकता, आपकी कामयाबी नहीं छीन सकता, आपका सुकून नहीं छीन सकता। इसका मतलब हमने खुदा के कलाम के मुताबिक दुआ नहीं की, जिसके सबब से बदरुएं आज हमारे ख्वाबों में आके अटैक कर रही, शैतान आज हमारे ख्वाबों में आके अटैक कर रहा है। अगर आप खिदमत में आपकी डिमांड नहीं होनी चाहिए। मैं कलीसिया को ये हमेशा कहता हूं, आप कलाम सुनाएं या ना सुनाएं, आपकी प्रेयर खिदमत करने से ज्यादा होनी चाहिए। अगर आपकी प्रेयर खिदमत करने से कम है, खिदमत छोड़ दो, आप प्रेयर अपनी बढ़ाओ। आज मैं आपको कह रहा हूं, आपकी प्रेयर कोटरी में होनी चाहिए, ना कि फेसबुक के ऊपर होनी चाहिए। अगर आपकी प्रेयर फेसबुक के ऊपर है, रात को 11 बजे भी आपको दिल किया कि फेसबुक पे प्रे कर लो, गलत है। शैतान आपको गाइड कर रहा है। रात को 11 बजे आपको कोटरी में जाना है, प्रेयर खुद करनी है। जब आपका कोटरी में दिल नहीं लग रहा तो फेसबुक के ऊपर आप क्या बताना चाह रहे हो कि मेरे पास बहुत ज्यादा सामर्थ मौजूद है। जोरावर बादशाह को क्या करते आए हैं, छीन लेते आए हैं। आप अगर जोरावर हो, आप पे लानत असर नहीं कर सकती। आपके खानदान के अंदर बांझपन का कर्ज चल सकता है, लेकिन जब आपकी मैरिज होगी वो बांझपन का कर्ज टूटेगा, क्योंकि आप जोरावर। अगर आप जोरावर हो, रूल 10 की आग आपके अंदर मौजूद है, तो जिस खानदान के साथ आपकी कनेक्शन होगा या आप जुड़ोगे, आपका रिश्ता होगा, वहां की कर्सेस टूटेंगी। लेकिन आप जोरावर नहीं हो तो वहां की कर्सेस आप पे भी आएंगी। मैं एक खानदान को जानता हूं, हमारे रिलेटिव भी हैं, उनका जो भी बेटा पहला पैदा होता है वो मर जाता है, ये कर्ज से। और वो अपने बाप दादा को गालियां देते हैं, हमारे बाप दादा जादू कर देते, टूना कर देते। मैंने खुद अपनी कानों से गालियां सुनी। क्यों? क्योंकि वो जोरावर नहीं, उनके अंदर बदी है। खुदा आपकी नजरों को वो हर साल देख भी देते हैं, देगे चढ़ाते हैं, इतने लोगों को खाना खिलाते, रोजे खुलवाते हैं। खुदा आपकी नजरों को पसंद नहीं करता। आपकी नजरें तब कबूल होती है जब आप जोरावर होते हो। आप जोरावर होगे, खुदा काम करेगा, खुदा मदद करेगा, वो नजराने देना आपके लिए बरकत का सबब होगा। लेकिन आप जोरावर नहीं हो, आपकी नजराने कबूल नहीं होते, आप इफेक्टलेस होते हो, शैतान के असर के अंदर रहते हो। पादरी भी कई जगह बदरुएं निकाल के आए ना, तो उनके घर में लड़ाई शुरू हो जाती, किसी बच्चे का एक्सीडेंट हो जाता है, कोई प्रॉब्लम आ जाती, उन्हें खुद कोई दिक्कत हो जाती। क्यों? क्योंकि पादरी अगर जोरावर नहीं होगा तो शैतान उसके पीछा करके उसकी लाइफ को इफेक्ट करेगा, उसके खानदान को इफेक्ट करेगा। इसलिए फिर पादरी को प्रेयरफुल होना जरूरी है। अगर कलीसिया जोरावर नहीं होगी, शैतान उनके मुंह पे थप्पड़ मारेगा और बेइज्जती करवाएगा ही करवाएगा। अगर शैतान से आप आज भी मुसीबत उठा रहे हो तो आपको जोरावर बनना है। जोरावर कैसे बनेंगे? किसी रूहानी चर्च के साथ जुड़ के, किसी रूहानी पास्टर को अपना मेंटर बना के, उसकी अनॉइंटिंग की कवरिंग के अंदर रहकर, खुदा के कलाम के साथ जुड़ के, तौबा करके, प्रेयर में अपने टाइम को देकर, संजीदगी के साथ प्रेयर में टाइम देकर, एक शेड्यूल, एक स्ट्रिक्ट शेड्यूल बनाकर, जिस दिन आप रूहानी बनने का फैसला करते हो, आपकी लाइफ शेड्यूल में आ जाती है। आपका उठना टाइम पर होता है, सोना टाइम पर होता है, खाना टाइम पर होता है, पहनना टाइम पर होता है, बाहर जाना टाइम पर होता है, प्रेयर में बैठना टाइम पर होता है, खाना पकाना टाइम पर होता है। लेकिन अगर आप नॉन स्पिरिचुअल होते हो, कोई आपका टाइम है, कोई 12 बजे उठ रहा है, कोई 3 बजे नाश्ता कर रहा है, कोई 4 बजे कहीं शॉपिंग पे जा रहा है, क्योंकि आप रूहानी नहीं और आप खुदा के लोग नहीं। खुदा के लोगों का टाइम होता है, और जोरावर लोग वही होते हैं जो खुदा के लोग हैं। उनकी शादियां जोरावर, उनके बच्चे जोरावर, उनका फ्यूचर जोरावर, उनका फाइनेंस जोरावर, उनके घर के अंदर आप जोर को, ताकत को महसूस, उनसे बात करके आप एक उम्मीद, एक ईमान की ताकत, एक नया लेवल स्टार्ट हो जाता है। उनको देख के एक नया लेवल स्टार्ट हो जाता है। जोरावर खुदा की बादशाह को क्या कर लेते हैं? छीन लेते हैं। आप जोरावर नहीं हो तो शैतान आपसे आपकी खुशी छीनेगा, आपके बच्चे छीनेगा, आपकी कामयाबी छीनेगा और आप रोगे, ये हो क्या गया मेरे साथ।
کیونکہ اب سب چیزیں خدا نے آپ کے ہاتھ میں سونپ دی ہیں. جو کچھ کرنا ہے آپ نے کرنا ہے, نہ کہ خدا نے آ کے کرنا ہے. پریئر کرنی ہے آپ نے کرنی ہے, پڑھنا ہے آپ نے, پریئر میں خدا کا کرنا ہے. خدا کے ساتھ کوئی کمٹمنٹ کرنی ہے, کوئی وعدہ کرنا ہے, کوئی واچا باندھنی ہے, اپنے لیولز کو اونچا کرنا ہے, تو آپ نے کرنا ہے, نہ کہ خدا نے. ہاللیلویا. میرا بلیو ہے کہ آپ پریئرز کو درست کرو گے, اپنی خدمت کی مینٹالٹی کو آپ صحیح کرو گے, خدمت میں آنے کا رتبہ آپ سمجھو گے. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں نہیں ابھی میں انجینئر ہوں, میں خدمت نہیں کر سکتا. آپ اتنا بڑا اپنی لائف کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہو تو آپ پکے اچھے انجینئر بھی نہیں بن سکتے, یاد رکھیے. میں خود پیرامیڈیکل سٹاف ہوں لیکن خدمت میں. کیوں؟ کیونکہ میں چاہتا ہوں میرا فیوچر بیسٹ جگہ پر ہو, بیسٹ پلیس پر ہو, بیسٹ چیز میں ڈیزرو کروں. آپ انجینئر ہو کے, آپ اسٹاف نرس ہو کے آپ ایسا کرو رہے ہو, کہہ رہے ہو نہیں میں نہیں کر سکتا خدمت. تم اپنے اوپر خود باؤنڈریز باندھ رہے ہو. خدمت میں آنا ہے آپ نے, آپ کے خاندان میں کسی نہ کسی طرح سے, چاہے پریئر کی خدمت ہو, بیچ بونے کی خدمت ہو, جب آپ کسی نہ کسی طرح سے انوالو ہو جاتے ہو خدمت کے اندر نا, آپ بلیس ہونا شروع ہو جاتے ہو. میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں کہ جو مطلب کہ پریئر خدمت میں ہیں لیکن پریئر نہیں کرتے. لیکن آپ لوگ ابھی کلیسیا میں ہیں اور خدمت میں نہیں آئے. کلیسیا کو خدمت میں آنا ہے, لیکن میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو خدمت میں ہیں لیکن پریئر نہیں کرتے. انہیں خدمت تھوڑی سٹاپ کر دینی چاہیے, پریئر کو بڑھانا چاہیے, اور کلیسیا کو خدمت میں آنا چاہیے, اور آ کر اپنی پریئر کو بھی بڑھانا ہے اور اپنی خدمت کو بھی بڑھانا ہے. گاڈ بلیس یو آل. خدا آج کے کلام سے آپ کو زور دے اور طاقت دے اور قوت دے اور آگے بڑھنے کی لگن اور جستجو عطا کرے. ان جیسس نیم. اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں گے آسمان کی طرف اور بولیں گے خدا باپ میں یسوع کے نام سے تیرا زور مانگتا ہوں, آتے ہی طاقت مانگتا ہوں, تیرے بیٹے یسوع مسیح کے لہو کا زور مانگتا ہوں, تیرے کلام کا زور مانگتا ہوں. او خدا باپ میں گناہ سے خود نہیں لڑ سکتا, لیکن تو میری مدد کر تاکہ میں گناہ کے اوپر فتح پاؤں. آئے پربھو یسوع میں تیرا فضل مانگتا ہوں گناہ سے اوپر فتح پانے کے لیے. آئے پربھو یسوع میں تیرا زور مانگتا ہوں اپنی لعنتوں کے اوپر فتح پانے کے لیے. آئے پربھو یسوع میرے اندر حکمت نہیں ہے, مجھے اپنے زور کی طاقت سے حکمت دیکھ تاکہ خدا دیکھ میں ایک روحانی سمجھ کے ساتھ دعا کر سکوں. اے پربھو یسوع میری پرارتھنا میں زور نہیں, میری پرارتھنا میں زور لے کر آ. میری قدم دیکھ کر زندگی میں زور نہیں, میری زندگی میں زور کو لے کر آ, تاکہ میرا زور بدکاری میں ضائع نہ ہو, میرا زور شیطان کے کاموں میں کرنے میں ضائع نہ ہو, بلکہ میرا زور اپنی لعنتوں کو ختم کرنے میں اور بیماریوں اور شرابتوں کو فتح پانے میں استعمال ہو سکے. اپنے ہاتھوں کو اٹھا, جتنے لوگ توبہ کرنا چاہتے ہیں گناہ سے, بدی سے, اور چاہتے ہیں کہ وہ اپنا ٹائم آج کے بعد خدا کے ساتھ ویرت کریں گے, اپنے آپ کو خدا کی حضوری کے اندر اور مینٹرشپ کے اندر رکھیں گے, اپنے ہاتھوں کو اٹھاؤ. خدا باپ میں یسوع کے نام سے لوگوں کے لیے پرارتھنا کرتا ہوں تاکہ یہ خدا اپنی لعنتوں کے اوپر فتح پا سکے, اپنی کامیابیوں کے اوپر فتح پا سکے, اور خدا باپ انہیں زور دے تاکہ خدا یہ تیرے ساتھ وفاداری کے ساتھ چل سکے. انہیں گناہ پہ فتح دے, بدی پہ فتح دے, اور یہ تیرے ساتھ پاکیزگی کے ساتھ چلیں اور تیرے نام کو جلال دے سکے. تیرا روح ان کی مدد کرے یسوع کے نام سے, آمین.